जनरल बाजवा की जो भी तनकीद करता है, जनरल बाजवा ने वो पाकिस्तान से किया जो दुश्मन ना कर सके। जनरल मुशर्रफ की हम तनकीद कर रहे हैं, हम फौज की नहीं। ये कौम फौज को प्यार करती है क्योंकि कौम को पता है कि हमें वो आजाद रखने वाली हमारी फौज है। तो आज अगर मैं जनरल बाजवा की जो भी तनकीद करता है, जनरल बाजवा ने वो पाकिस्तान से किया जो दुश्मन ना कर सके। 7 महीने के अंदर वो इकॉनमी जो अपनी 17 साल के बाद बेहतरीन परफॉर्मेंस दे रही थी, उसको आज उसने जमीन पे डाल दिया है। आज पाकिस्तान के लोगों को यह नहीं समझ आ रही कि अब पाकिस्तान जाएगा किधर। लोगों हमें तो यही नहीं समझ आ रही कि अब इसमें से निकालेगा कैसे कोई। हमें तो यही नहीं समझ आ रही कि ये जो चोर ऊपर हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिए गए हैं, स्वाय अपनी चोरी बचाने के लिए पता तो बताएं कि इन्होंने इस इकॉनमी को ठीक कैसे करना है। और अब ये 30 साल दोनों इक़्तिदार में रह चुके हैं, कब इन्होंने इकॉनमी को ठीक किया था? ये तो जब से आए हैं पैसा बनाने के चक्कर में है, और उनके पैसे माफ हो रहे हैं और मुल्क भी नीचे चला गया है। कौन जिम्मेदार है इसका? तो ये हमारा राइट है, ये मेरा जमहूरी राइट है ये कहने का। ये कातिलाना हमला मेरे ऊपर हुआ था मेरा मुंह बंद करने के लिए। ये मुंह नहीं बंद होने लगा। ये जब तक मैं जिंदा हूं, मैं इस मुल्क के लिए खड़ा हूंगा, इस मुल्क की आवाज बुलंद करूंगा। मैं किसी सूरत अपनी आवाज बंद नहीं करने लगा। और मैं ये चाहता हूं कि अगर कोई इदारे के अंदर काली भेड़े हैं तो इदारा अपना वकार ऊंचा करता है जब उनके अगेंस्ट एक्शन लेता है। ये नहीं कि जो बात करता है उनके ऊपर कार्रवाई शुरू कर दे, जो कि आजम स्वाति से खास तौर पे हुआ है। मैंने अपनी जिंदगी के अंदर कभी इस तरह का इलेक्शन कमिश्नर नहीं देखा। जो एक तो ये जो सिकंदर सुल्तान है और दूसरा जो कि सिंध का इलेक्शन कमीशन है। पहले मैं ये वाज़ेह कर दूं कि जो सिंध का इलेक्शन कमिश्नर है, ये सिंध गवर्नमेंट का मुलाजिम है, ये इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमिश्नर नहीं है। हम सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पर केस लेके गए हुए हैं इसका। और मुझे अफसोस होता है कि इतनी देर से हमारा केस पड़ा हुआ है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, कोई सुन ही नहीं रहा कि कैसे हो सकता है कि सिंध गवर्नमेंट का मुलाजिम गैर जानबदार हो जो उनसे तनख्वाह ले रहा है। और जो इसने किया है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने, स्वाय इसके कि इसका 1 पॉइंट एजेंडा है कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कैसे करना है। तोशा खाना का केस इसने पकड़ा हुआ है। जिस वक्त भी ये केस अदालत में जाएगा, इसके हाथ से निकलेगा, मैं आज राइटिंग में इस कौम को देता हूं, हर चीज इखलाकी तौर पे और कानूनी तौर पे इसमें जायज मैंने किया। और दूसरा फॉरेन फंडिंग केस, जिस वक्त भी इसके ऊपर तहकीकात होंगी, ये वाज़ेह हो जाएगा कि तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी है जिसने सही माने में पॉलिटिकल फंड रेजिंग की है। सुप्रीम कोर्ट ने भी 2018 में कहा हुआ है इसको, इलेक्शन कमीशन को, फिर से हाई कोर्ट में भी कहा हुआ है कि जो फंडिंग केस हैं, तीनों पार्टीज, पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन और तहरीक इंसाफ की इकट्ठी सुनी जाए। 4 साल हो गए हैं, तहरीक इंसाफ को कटहरे पे खड़ा किया हुआ है और इन दो पार्टीज के केसेस नहीं सुनता। केसेस इसलिए नहीं सुनता कि जब ये केस आप कौम के सामने आएंगे तो आपको पता चलेगा कि इन पार्टीज का कोई तरीका ही नहीं है फंड रेजिंग का। ये फंड्स कैसे इकट्ठे करते हैं, ये बड़े बड़े नामवर, और मैं वो बिजनेसमैन भी जानता हूं जो बड़े बड़े मिलके उनके साथ इनके बिजनेस पार्टनर ही होते हैं, उनको पैसा बना के देते हैं, फिर इलेक्शन आता तो उनसे बड़े बड़े अरबों रुपया ले लेते हैं। ये है इनकी फंड रेजिंग। वो पार्टी जिसने 40,000 लोगों का वोट डेटा बैंक है, डोनर बैंक है 40,000 लोगों का, वो पार्टी को इन्होंने खड़ा किया हुआ है। कभी कुछ कर रहा है, कभी एफआईए से चेक कर रहा है, कभी कोई हमारे डोनर्स को तंग कर रहा है, उसके पीछे पड़ा हुआ ये। उनसे नहीं पूछता कि जनाब आप बताएं आपकी क्यों नहीं। और मैंने सुना है कि इंशाल्लाह उनका केस लगने लगा है और कि सारी कौम को पता चले कि ये दोनों पार्टीज पैसा कैसे इकट्ठा करती हैं। और फिर तोशा खाना, मैं फिर चैलेंज करता हूं कि जब भी तोशा खाना लगेगा, कोई चीज इमरान खान ने इलीगल नहीं की, कोई किसी किस्म का ना आज तक
پہلے قانون توڑا ہے، نہ آج توڑے گا، نہ کبھی آگے بھی توڑے گا. لیکن جنہوں نے قانون توڑا ہے، جنہوں نے توشہ خانہ میں ڈاکہ مارا ہے، اس میں ہے نواز شریف اور آصف زرداری. کیوں ڈاکہ مارا ہے؟ کیونکہ گاڑی توشہ خانہ سے نکالنا غیر قانونی ہے. 3 مہنگی مہنگی گاڑیاں آصف زرداری نے توشہ خانہ سے نکالی ہیں اور ایک نواز شریف نے نکالی. کیوں نہیں الیکشن کمیشن پوچھتا ان سے؟ نواز شریف تو چلے مفرور ہے، ابھی آئے گا، ڈرائی کلین ہو جائے گا پھر سے، تو اس سے پوچھے تو صحیح کہ تم نے گاڑی کیوں نہیں نکالی ہے؟ کیوں نہیں اس کے اوپر آگے کیس چلتا؟ کیوں نہیں زرداری تو ممبر آف پارلیمنٹ ہے، کیوں نہیں اس کا نیب کا کیس کھولتا کہ 3 گاڑیاں مہنگی مہنگی گاڑیاں اس نے نکالی ہے توشہ خانہ سے؟ تو سب سے آسان کام ہے، میں جناب کسی کو اپنے دوست کو کہوں کہ مجھے گاڑی پریزنٹ کر دے، وہ مجھے پریزنٹ کرے، میں توشہ خانہ میں ڈال دوں، آدھی قیمت دے کے گاڑی خرید لوں. تو اسی لیے اجازت نہیں ہے اس کی. تو میں اس سے سوال پوچھتا ہوں کہ ان سے کیوں نہیں پوچھا آج تک؟ اور پھر کیا وجہ ہے کہ جو بھی کیس جاتا ہے ہمارا اس الیکشن کمیشنر کے پاس ہمارے خلاف فیصلہ ہو جاتا ہے؟ 8 دفعہ ہم عدالت میں گئے اور عدالت میں انہوں نے اس کے فیصلے رد کیے. اور اگلا میرا سوال ہے کہ ہم اس کے اگینسٹ عدالت میں گئے ہوئے چیف الیکشن کمیشن کے، ہمارے کیس ہی نہیں سنے جاتے، اور وہ ہر روز ہمارے خلاف نیا کوئی فیصلہ کرتا رہتا ہے. دیکھیں، پاکستان کے اندر اگر فری اینڈ فیئر الیکشن نہ کروائے گئے، میں آج آپ ساری قوم کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر میں بڑا ہوں اس قوم کا تو میرا کام ہے اپنی قوم کو سمجھانا کہ اگر اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن نہ کروائے گئے، یا انتشار ہوگا، آگے ملک کے اندر حالات برے ہیں، آگے یہاں سیاسی استحکام نہیں ہے، آگے اس ملک کے اندر یہ چور جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں یہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح میچ تو ان سے کھیلا نہیں جاتا، کسی نہ کسی طرح ڈسکوالیفائی کریں، کیسز کریں، ایف آئی آر کریں. میرے اوپر 30 ایف آئی آر ہو چکی ہے اور مجھے کوئی فکر نہیں ہے. میں کوئی ملک سے باہر نہیں بھاگا یہ سارے چوروں کی طرح. یہ سارا شریف خاندان بھی باہر بھاگ جاتا ہے جب کیس ہو. میں یہیں بیٹھا ہوا ہوں اور یہی لڑا ہوں کیس. میچ تو یہ کھیل نہیں سکتے. انہوں نے اب یہی الیکشن کمیشن کو استعمال کرنا ہے اور انہوں نے ایف آئی اے کو استعمال کرنا ہے، انہوں نے نیب کو استعمال کرنا ہے کسی نہ کسی طرح ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کے لیے. لیکن اگر اس ملک کے اندر صاف اور شفاف الیکشن نہ ہوئے، میں بڑے عزت سے اپنے اداروں کو، جس میں ہماری عدلیہ بھی ہے، معتبر ہے، اور جس میں پاکستان کی فوج بھی ہے، جن کے پاس جو اس ملک میں ایک پلیئر ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کو ملک کی فکر ہے تو خدا کے واسطے اس ملک کو صاف اور شفاف الیکشن کی طرف لے کے جائیں. اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. جس دل میں ہم گرتے جا رہے ہیں اس میں سے نکلنے کا کوئی اور حل نہیں ہے. کسی معاشی ایکسپرٹس کو پوچھ لیں، کوئی ماہرین جو کہ پالیٹکس کے ایکسپرٹس ہیں، باہر سے کوئی منگوا لیں اگر آپ کو اندر یہاں نہیں ملتے، سارے آپ کو ایک چیز کہیں گے کہ پہلے پولیٹیکل سٹیبلٹی لے کے آئیں، فری اینڈ فیئر الیکشن کروا کے.